सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वला तहिनु वला तहज़नु अंतुम लालूना इन कुंतुम मोमिनीन। खौफ न खाओ, रंजीदा न हो, तुम ही कामयाब रहोगे अगर आला दर्जे के मोमिन हो। हज़रात गिरामी, ये वो मौजू है जो पूरी रात की जा सकती है, लेकिन तूफान नूह लाने से ए चश्म फायदा, दो बूंद ही बहुत है अगर कुछ असर करे। लेकिन आखिर में चलते चलते अगर दर्दमंद दिल है तो ये इंसान की जिम्मेदारी बनती है कि दुनिया के किसी कोने में भी अगर कोई कलमा पढ़ने वाला दर्द व मुसीबत में हो तो उसकी तकलीफ हमें भी महसूस होनी चाहिए। इसलिए हम अपने उन फ़लस्तीन के भाइयों के लिए बिलखुसूस दुआओं में याद रखें। सुबह शाम अपनी नमाजों के अंदर, अपने घरों के अंदर ये पैगाम, और पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप बिल्कुल मजबूती के साथ जब भी नमाज पढ़ रहे हो आप अपने तौर पर उनके लिए नमाज दुआ करें, इसलिए कि मोमिन के पास दुआ ही सबसे बड़ा हथियार है। यकीनन आजमाइश और इम्तिहान के मराइल भी होते हैं। ऐसा नहीं कि नाकामी, बज़ाहिर करबला में 72 हार गए थे, बज़ाहिर हार गए थे, मगर वो जीत थी कि क़यामत तक ऐसी जीत भी किसी ने नहीं जीती। तो ठीक है, 72 साल 75 साल से जो कुर्बानियां हैं, आज कमसिन बच्चों को बम से उड़ा दिया गया, न जाने कितने लोग खत्म हो गए, और हमारा मुल्क है कि इसे अब आतंकवाद दिखाई दिया। 75 साल से होने वाला जुल्म उन्हें नहीं दिखाई दे रहा था, इन्हें दिखाई दे रहा है और अब दिखाई दे रहा है। तो नीयतें समझ में आती रहती हैं। जनाब, हकदारों का हक मारने वाला एक अपने हक के लिए लड़ रहा है, दूसरे अपने वजूद के लिए लड़ रहा है, तीसरा अपनी इस्लामी इक़्तिदार के लिए लड़ रहा है, और जो सबसे अजीम बात है वो मस्जिद अक्सा और क़िबले अव्वल के लिए लड़ रहे हैं। और आप देखते होंगे कि ये जो बड़े ठेकेदार लोग हैं, जो अमन के बड़े जिम्मे दावेदार लोग हैं, उन लोगों को आप देखिए ना, कलमा पढ़ने वालों को भी देख लीजिए। एक तंजीम बनी है OIC, वो IC है अभी तक, OIC। वारे OIC बनी किस लिए थी? 54-55 ममालिक का संगठन किस काम के लिए है? किसी काम का नहीं है। मैं पूछ रहा हूं, अलकायदा क्यों नहीं पहुंचती? हिजबुल मुजाहिदीन क्यों नहीं पहुंचती? जैशे मोहम्मद क्यों नहीं पहुंचती? लश्कर तैयबा क्यों नहीं पहुंचती? समझ में आई? इसलिए कि फलस्तीन के लोग मिलादुन नबी करने वाले हैं, ये वजह है। वो मिलादुन नबी का जुलूस निकालने वाले हैं, इसलिए नहीं पहुंचते। फिर तुम्हारी कहां गैरत चली गई? फिर एक प्लेटफॉर्म पे होने की दावत कहां चली गई? फिर इत्तेहाद मिल्लत का पैगाम कहां चला गया? फिर वहां तज़िमु बिहब्लिल्लाह के बैनर तले लोगों को एक प्लेटफॉर्म की दावत देना कहां चला गया? अगर दयानत है तो ये तंजीमें जो हॉस्पिटलों में बम्बार्टमेंट करती फिर रही थी, वो इजराइल के ठिकानों पे कब बम मारेगी? वो हाथ फैलाकर काफिरों से मिलने वाली आले सऊद हुकूमत, वो अपने खजानों का मुंह कब खोलेगी? वो दुबई के शहंशाह लोग मस्जिद अक्सा के लिए कब उठेंगे? बुत खाना बनाने के लिए तो खजाने का दरवाजा खोल दिया और मंदिर तामीर की जा रही है। क़िबले अव्वल की बाजियाबी के लिए कब उठेंगे? और वो लाल दुपट्टे वाले लोग दाढ़ियों में मलबूस जो दर्द दे रहे थे पूरी दुनिया को, वो कब अपने शेख को बताएंगे कि ये वक्त आ गया है जब जुल्म बढ़ता नजर आ रहा है और आप इख्तिदार में हैं? कल अल्लाह की अदालत में आपको जवाब देना होगा। सिर्फ हम ही को जवाब देना होगा, सिर्फ हम ही को जवाब देना होगा कि पीले कपड़े क्यों पहन के आए? आपको ये नहीं जवाब देना होगा जब वहां खून की होली खेली जा रही थी, तुम UN के मेंबर थे, आखिर आवाज क्यों नहीं उठाई? तो जनाबे वाला, हर इंसान अपनी जिम्मेदारी को समझे। हम कुछ नहीं कर सकते सिवाय इसके कि अपने रब की बारगाह में दुआ के लिए हाथ उठाएं। इस वजह से हम अपनी दुआओं में उनके बिलखुसूस याद रखें और अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ है कि परवरदिगार, हम गुनहगार, सिहकार, बदकार, जमाने के सबसे बुरे हैं, मगर मौला सिर्फ इस बात की लाज रख ले कि दुनिया हमें नहीं देख रही है, वो ये कह रही है कि इनका खुदा नहीं सुनता।
دنیا یہ تانا دے رہی ہے ان کا رسول جو آسمانوں پہ جا کے واپس آ گیا، انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑا کر رہا تھا، توجہ سے کنکر کو کلمہ پڑھا رہا تھا، اشارے سے سورج کو پلٹا رہا تھا، آج امت کی خیر خواہی کے لیے نہیں، یقیناً ہم مجرم ہیں، ناراضگی ہوگی، مگر اے پروردگار اپنے محبوب کے وسیلے سے ہمارا سر بلند فرما دے اور ان خون ناحق کا صلہ عطا فرما دے جو خون بہایا گیا ہے ظالموں کی طرف سے اور جو قربانیاں جانوں کا بلیدان پیش کیا گیا ہے۔ پروردگار ان ننھی چیخوں سے ایک دل خراش تصویر سامنے آئی تھی، ایک بچے نے یہ کہا تھا کہ میں اللہ کی بارگاہ میں جا کے یہ کہوں گا کہ دنیا اتنی ظالم ہے کہ ہمارے سامنے ہمارے ماں باپ کو قتل کیا گیا اور کلمہ پڑھنے والے ایسے لوگ تھے جو اس کے لیے آواز اٹھانے کے لیے بھی تیار نہیں ہوئے۔ تو ذرا ذات محترم، یقیناً ہر چیز کے بعد انسان کے دل میں ایک درد ہونا چاہیے، اور وہ درد ہی ایمان کی علامت ہے، وہ درد ہی ایمان کی علامت ہے۔ ایک جنگ کے اندر اللہ تش کی آواز آ رہی تھی، پیاس کی شدت تھی، پانی کا ایک پیالہ پیچھے سے آیا، آگے سے آئی پانی، آگے بڑھا دیا، پھر آواز آئی پانی، آگے بڑھا دیا۔ ہر ایک کے دل میں یہ تھا شاید وہ مجھ سے زیادہ پیاسا ہو، لیکن وہ پانی کی آواز آخری کنارے تک جاتے جاتے معلوم ہوا کہ وہ دم توڑ چکا تھا، سوچا پیچھے والوں کی بجھا دی جائے، اور وہ پانی کا پیالہ جب تو پیچھے والے دم توڑ چکے تھے، پیالہ خالی رہ گیا تھا۔ جناب والا مقصود یہ نہیں تھا، مقصد یہ تھا کہ اپنی جانوں سے زیادہ اپنے بھائیوں کی جان کو چاہنے والی قوم مسلمان ہے، اتنا درد رکھنے والے۔ آج ہماری غیرت کہاں چلی گئی؟ آج ہماری غیرت کہاں چلی گئی؟ آگ کا منظر دیکھنے والوں، پھوس کا چھپر آپ کا ہے، آگ کے پیچھے تیز ہوا ہے، آگے مقدر آپ کا ہے۔ پھوس کا چھپر پھوس کا چھپر ہمارا ہے بھائی، آگ کا منظر دیکھنے والوں، پھوس کا چھپر آپ کا ہے، آگ کے پیچھے تیز ہوا ہے، آگے مقدر آپ کا ہے۔ اس کے قتل پہ میں بھی چپ تھا، میرا نمبر اب آیا۔ اس کے قتل پہ میں بھی چپ تھا، میرا نمبر اب آیا۔ میرے قتل پہ آپ بھی چپ ہیں، اگلا نمبر آپ کا ہے، کس کو میں صفایا ہوگا؟ اس لیے بارگاہ رب العزت میں ہم دعا بھی کرتے ہیں اللہ ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے اور انسانی اور اسلامی ہمدردی اور درد مند دل بھی عطا فرمائے۔ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ خوف نہ کھاؤ، رنجیدہ نہ ہو، تم کامیاب رہو گے اگر اعلیٰ درجے کے مومن ہو۔ تو ہمیں اپنے ایمان میں کوالٹی لانے کی ضرورت ہے، ایمان کے گراف کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اللہ کی توحید کی امانتوں کو بسا لینے کی ضرورت ہے، حب رسول اللہ میں سرشار ہونے کی ضرورت ہے، اتباع رسول کے جذبے کی ضرورت ہے، اور ہمدردی دین کی ضرورت ہے۔ یہ ساری چیزیں آ گئیں تو کامیابیاں ہمارے قدموں میں ہوگی۔ وآخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب